अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको लिए चलता हूँ एक हस्पताल की एमरजेंसी में, जहाँ पर इंतहा से ज़्यादा एमरजेंसी का समा है। डॉक्टर और नर्सेज भागती फिरती हैं। एक ऑपरेशन थिएटर में एक मरीज़ बेड पर लेटा है और मुसलसल धड़ाधड़ कॉल्स आ रही हैं। कोई वज़ीर की कॉल आ रही है, कोई मुशीर की कॉल आ रही है, कोई जज की कॉल आ रही है और किसी बड़े अफसर की कॉल आ रही है कि मरीज़ का ख्याल करना है, मरीज़ का ख्याल करना है। डॉक्टर हैरान, नर्सेज परेशान कि इस मरीज़ में ऐसी क्या खासियत है कि इस तरफ से इतनी इतनी कॉल्स आ रही हैं। अहबाब जब उसका ऑपरेशन होने लगा तो आंखें डॉक्टर्स की और नर्सेज की खुली रह गई जब उस अल्लाह दिता नामी पेशेंट का पीनस देखा गया। पीनस क्या था? एक तरह से कोई 12 से 13 इंच लंबाई और 8 इंच की मोटाई वाला पीनस देखकर डॉक्टर और नर्सेज की आंखें खुली रह गई। उनमें से जो एक डॉक्टर था, जो सीनियर डॉक्टर था, उसने ऑपरेशन किया और ऑपरेशन के बाद उस पीनस को एक टिश्यू में, एक सफ़ेद कागज़ में लपेट कर अपने कोट की जेब में डाल लिया और कोट की जेब में डालकर वो घर गया। जब घर गया तो कोई थोड़ा सा काम हुआ बेगम को, तो उसने कहा जाके कोर्ट से पैसे निकाल लो। तो जब कोर्ट से जूँ ही उस औरत ने पैसे निकालने के लिए हाथ डाला तो वो टिश्यू में लिपटा हुआ पीनस जो है ना, वो जूँ ही उसने देखा तो बेसाख्ता कह उठी कि ओह, अल्लाह डित्ता फौत हो गया। तो अहबाब, उस अल्लाह डित्ता का इतना नाम था, उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी अहबाब कि वो मर्दाना ताकत का शाह सवार था। पीनस उसका ऐसा था कि वो जब किसी औरत से मिलता तो घंटों फ़रोई ना होता, घंटों फारिगी ना होता, और पीनस ऐसा कि वो ख़वातीन उसके लिए सारी ज़िंदगी परेशान रही। मैंने आपको बताया कि अस्पताल में एक तरह से एमरजेंसी का सा समा था। और आज हकीम अतर आप उन तमाम अहबाब से कहता है कि आप अपने हाथ खड़े करें जो चाहते हैं कि उनका पीनस जो है वो अल्लाह डित्ता जैसा हो जाए, और जो चाहते हैं कि अल्लाह डित्ता जैसी ही टाइमिंग हो जाए। तो आज हकीम अतर आपके लिए वो नुस्खा लाया जो आपको यकीनन अल्लाह डित्ता बना देगा, और फिर आपके नाम के डंके 400 बजने लगेंगे। अहबाब, ये नुस्खा क्या है? ये ऐसा नुस्खा है कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि ये नुस्खा ताकत की इंतहा बुलंदियों तक पहुंचा देता है, और ये ताकत की उस मेराज पर पहुंचा देता है जहां से इंसान की ताकत इतनी लाजवाब हो जाती है कि फ़रीक़ मुखालिफ ख़ुद कह उठता है कि तुम अल्लाह डित्ता, तुम्हारे जैसा और कोई नहीं है। तो अहबाब, जो अहबाब अल्लाह डित्ता बनने के लिए तैयार हैं वो मेरी इस वीडियो को पूरा देखें। और इस वीडियो में मैं जो चीज़ बता रहा हूँ, जो नुस्खा बता रहा हूँ, इंतहाई आसान सा नुस्खा, इंतहाई ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा और इंतहाई सस्ता तरीन नुस्खा बताने जा रहा हूँ अहबाब, जो आप एक बार इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन आपको फिर किसी और मेडिसन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यकीनन फिर ये हकीम अतर का दावा है कि आप अल्लाह डित्ता से भी बढ़कर अपना नाम बना लेंगे। और वो अहबाब जो कहते हैं कि जो हमारी उम्र जो है वो 60, 70, 80 साल हो गई है, उनके लिए तो ये अल्लाह डित्ता वाला नुस्खा ऐसे है जैसे यूँ समझ लें कि तीर बहदफ नुस्खा। इसका तो इस नुस्खे का वो कहते हैं ना कि इस सांप का डसा पानी नहीं मांगता, और इस नुस्खे के खाने वाले का इश्क कोई दुनिया की कोई औरत उस मर्द से इश्क नहीं छोड़ सकती जो अल्लाह डित्ता का ये नुस्खा इस्तेमाल कर लेता है। उससे पहले अहबाब, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट किया करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, और उसके साथ बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी वीडियोस, नई से नई वीडियोस, नई से नई अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें और आप अल्लाह डित्ता की तरह ताकतवर होते रहें। अहबाब, ये नुस्खा क्या है? ये नुस्खा इतना आसान सा है कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि यार हकीम अतर, आपने इतना कमाल नुस्खा बता दिया। लीजिए, नुस्खा हाज़िर खिदमत है। ज़्यादा आपका टाइम आज नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप अल्लाह डित्ता की तरह ताकतवर ज़रूर हो जाएं। हकीमों का दर छोड़ दें, डॉक्टरों का दर छोड़ दें, परेशानी टेंशन छोड़ दें, और इंजॉय और मस्ती की ऐसी दुनिया में दाखिल हो जाएं जहाँ फिर आपको
آپ کا دل ہی نہ کرے نکلنے کو، اور ہر طرف یہی ہو کہ اوہ اللہ ڈٹا فوت ہو گیا، اوہ اللہ ڈٹا تو ایسا تھا، اوہ اللہ ڈٹا کے اندر تو یہ طاقت تھی، اللہ ڈٹا سے تو عشق تھا۔ تو احباب لیجئے مختصر سا نسخہ، میرے دواخانے پر تو ہمہ وقت تیار رہتا ہے، لیکن میں نسخہ آپ کو بتاتا ہوں، میں بخیل نہیں ہوں، میں نے پہلے بھی کہا ہوا ہے کہ میں بخالت نہیں کرتا۔ لیجئے اس سے احباب خرما لے لے آدھا کلو خرما، اور اس کو آگ پر چڑھا دیں پانی ڈال کر۔ آدھے کلو خرمے میں تقریباً 3 کلو پانی ڈال دیں اور اسے آگ پر چڑھا دیں، اور اس کے بعد کیا کریں کہ جب وہ پک رہا ہو دھیمی آنچ پر، یہ یاد رکھیے گا آگ دھیمی رکھنی ہے، سلو آگ رکھنی ہے، اور اس کے ساتھ بیٹھنا ہے، ٹائم دینا ہے اس نسخے کو۔ یہ عطائیوں کے لیے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو شوقین مزاج ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ طاقت کا ایسا نسخہ ان کی جیب میں ہونا چاہیے، طاقت کی ایسی دوا ان کی جیب میں ہونی چاہیے تاکہ وہ کہیں پر بھی اللہ ڈٹا بن سکیں۔ تو احباب ہلکی آنچ پر پکانے کے بعد کوئی 15 سے 20 منٹ، آدھے گھنٹے بعد، یا جو سمجھ لیں کہ جب 3 پاؤ میں سے آدھا کلو پانی کم ہو جائے، 2.5 کلو پانی بچ جائے، تو زعفران کا پانی، زعفران کا عرق اس پر ڈالتے جائیں، زعفران کا عرق اس پر ڈالتے جائیں۔ جب زعفران کا تقریباً 1 چٹاخ جتنا عرق ڈال لیں اس کے اوپر، تو اس کے بعد احباب اس کے بعد پھر اس کو آگ پر چڑھا رہنے دیں۔ جب پانی 2 کلو بچ جائے تو پھر آپ نے اس پہ 1 چٹاخ عنبر کا عرق ڈالنا ہے، آرام سے عنبر کا عرق ڈالتے جائیں، اور جب وہی پانی 1.5 کلو بچ جائے تو پھر 1 چٹاخ آپ نے مشک کا عرق نکال کے رکھا ہوا ہوگا، وہ مشک کا عرق اس پہ ڈالتے جائیں۔ جب وہ ڈال چکیں، جب پانی بالکل آدھا کلو رہ جائے تو پھر آپ افیون کا عرق، میں حالانکہ نارکوٹکس کے خلاف ہوں لیکن میں بخالت نہیں کر سکتا، نسخہ آدھا آپ کو نہیں بتا سکتا، افیون کا عرق آخر تک ڈالتے رہیں، جب بالکل وہ گاڑھا معجون اور حلوہ ٹائپ ہو جائے تو اس کو اتار لیں، اور ٹھنڈا کرنے کے بعد احباب صرف 40 دن، 1 ماہ سے 40 دن 1 چمچ صبح 1 چمچ شام نیم گرم دودھ سے کھا لیں۔ احباب آپ کے بال اگر سفید ہیں تو سیاہ ہونا شروع ہو جائیں گے، چہرے پر جھریاں ہیں تو ختم ہو جائیں گی، آنکھوں کے نیچے ہیں ہلکے ہیں تو ختم ہو جائیں گے، جسم نرم پڑ گیا ہے، لچکیلا ہو گیا ہے جیسے غبارے کی طرح تو جسم ٹائٹ ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے اندر ایک جان آنا شروع ہو جائے گی۔ اور ایک اور بات دلچسپ بتا دوں کہ جو خواتین اللہ ڈٹا بننا چاہتی ہیں، یہ ان خواتین کے لیے بھی سیم اسی طرح فائدہ مند ہے اور طاقتور ہے، خواتین بھی اس کو 1 چمچ صبح اور 1 چمچ شام کھا سکتی ہیں۔ احباب یہ نسخہ آپ یقین کر لیں کہ میرے اساتذہ نے بھی مجھے منع کیا، میرے دوست حکماں نے بھی مجھے منع کیا کہ حکیم اطہر یہ نسخہ نہ بتانا، میں نے کہا نہیں بھائی، وعدہ کر چکا ہوں اپنے ویور سے، اپنے احباب سے، اپنے دوستوں سے۔ تو یہ اللہ ڈٹا والا نسخہ ہماری جو حکیموں کی جو ایک کلاس ہے نا، اس میں یہ مشہور نسخہ ہے، لیکن ہر حکیم کے پاس بھی نہیں ہے اور ہر طبیب کے پاس بھی نہیں ہے، لیکن آج ہر انسان کی جیب میں جو یوٹیوب دیکھتا ہے، جو حکیم اطہر کا چینل سبسکرائب کر چکا ہے یا حکیم اطہر کا چینل دیکھتا ہے، اس کی پاکٹ میں بھی یہ نسخہ موجود ہے۔ احباب ایسا طاقتور نسخہ، آپ کو شوگر ہے، آپ کو دمہ ہے، آپ کو ٹی بی ہے، آپ کو یرقان ہے، آپ کو بلڈ پریشر ہے، ایون دین کہ آپ کو کوئی بھی مرض ہے، آپ بستر مرگ پر پڑے ہیں، تو یہ ایک طرح سے آپ کو نسخہ زندہ کر دے گا۔ حکیم اطہر کا یہ زندہ جاوید نسخہ آپ کو یقیناً اللہ ڈٹا جیسی خصوصیات دے گا۔ احباب میرے اس نسخے کی قدر ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ حکیم اطہر کا نسخہ صدیوں بعد باہر آیا ہے، صدیوں سے پہلے کسی نے اس کے وجود کے طرف اشارہ بھی نہیں کیا۔ تمام احباب یہ نسخہ زندگی میں ایک بار ضرور استعمال کریں۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے، اپنے احباب کا خیال رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے ملک کا خیال رکھیے، اور جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کا خیال رکھیے، انسانیت کا خیال رکھیے۔ حکیم اطہر کو اجازت، والسلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔